Assalamu alaikum class 5th. Today we are going to start our unit number 3, grandpa's lesson. You know what is meant by grandpa? Grand meaning बड़ा, pa meaning इंग्लिश में हम पा कहते हैं फादर को या अब्बू को, तो ग्रैंड पा फादर का बाप, अब्बू का बाप. तो क्या हो गया ग्रैंड पास? अब्बू के बाप को क्या कहते हैं? दादा जान, दादा अब्बू का लेसन मैंने सबक. उन्होंने क्या सबक दिया? इस यूनिट में हमने पढ़ने एक स्टोरी हमारे पास छोटी सी, उसमें लिखा बताया गया कि दो बच्चों के दादा अब्बू थे जिन्होंने उनको अच्छा सा सबक दिया कि कैसे अपनी ज़िंदगी गुजारें. बहुत बड़ी और कीमती चीज़ों के पीछे भागने के बजाय उन गरीबों का सोचें जिनके पास कुछ भी ऐसी चीज़ें नहीं हैं और वो कैसे अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं. उनसे हमदर्दी सिखाई और उनको अच्छा लेसन दिया. तो इस लेसन के बारे में हम रीडिंग स्टार्ट करते हैं. देखते हैं कि उसमें उन्होंने कैसे अपने बेटे के बच्चों को लेसन दिया कि कैसे अपने आप को अच्छे इंसान होने का सबूत दें. अली एंड आयशा वर जंपिंग विद जॉय. अली और आयशा उछल रहे थे, खुशी से छलांगे मार रहे थे. देयर वॉज वन गुड रीज़न फॉर देयर एक्साइटमेंट. एक बहुत ही अच्छी वजह थी उनकी इस पुरजोश होने की या खुश होने की. देयर ग्रैंडपा वॉज कमिंग टू विज़िट देम आफ्टर अ लॉन्ग टाइम. उनके दादा जान उनके साथ उनको मिलने के लिए या उनके पास रहने के लिए आ रहे थे बहुत लंबे अरसे के बाद. ही वॉज अ फार्मर एंड लिव्ड इन अ विलेज. वो एक किसान थे और वो एक गाँव में रहते थे. देयर मदर वॉज बिजी कुकिंग फूड इन द किचन. आयशा और अली की माँ जो थी वो किचन में या बावर्ची खाने में खाना पकाने में मसरूफ़ थी. सून देयर वेट वॉज ओवर एंड देयर स्पेशल गेस्ट अराइव. जल्द ही उनका इंतज़ार ख़त्म हो गया और उनके ख़ास मेहमान जो थे वो आ गए. बोथ ग्रीटेड देयर ग्रैंडपा एट द डोर. दोनों ने अपने दादा जान को दरवाजे पर ही खुशी से उनका इस्तकबाल किया. ग्रैंडपा गेव बोथ किड्स एन अफेक्शनेट हग. दादा जान ने भी उन दोनों को एक बहुत ही मोहब्बत भरे तरीके से गले से लगाया, दोनों बच्चों को. नेक्स्ट पैराग्राफ. लंच वॉज रेडी सो द चिल्ड्रन सैट विद ग्रैंडपा एट द टेबल टू एन्जॉय डिलीशियस फूड. लंच ये कहते हैं दोपहर के खाने को, जैसे आप लोग ब्रेक में करते हो ना, लंच करते हो अपने स्कूल के टाइमिंग के दौरान, तो दोपहर के खाने को हम लंच कहते हैं. अच्छा जी. लंच वॉज रेडी. लंच जो है दोपहर का खाना बिल्कुल तैयार था. बच्चे बैठ गए. चिल्ड्रन सैट विद द ग्रैंडपा या दादा जान के साथ टेबल पर बैठ गए, मतलब टेबल पे खाना खाने के लिए बैठ गए. टू एन्जॉय द डिलीशियस फूड, मज़ा लेने के लिए मज़ेदार से खाने का. आफ्टर लंच बोथ चिल्ड्रन स्टार्टेड टेलिंग एंथुजियास्टिकली अबाउट देयर गैजेट्स. खाना खाने के बाद दोनों बच्चों ने अब क्या किया? स्टार्ट किया बताना अपने दादा जान को एंथुजियास्टिकली, बहुत खुशी से, गर्मजोशी से, बहुत पुरजोश होकर बताने लगे. अबाउट देयर गैजेट्स कहते हैं उन आलात को जो बिजली से चलते हैं या फिर कोई खिलौने वगैरह हो गए, उनको आजकल गैजेट्स का नाम दिया जाता है. ग्रैंडपा इट इज़ वेरी एक्सपेंसिव एंड इट हैज़ ऑल द लेटेस्ट फीचर्स. दादा जान ये बहुत ही महंगा है और इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा क्या है, नई खसूसियात हैं जो कि पहले वाले गैजेट्स के अंदर नहीं थी. सैड अली ने कहा. वेविंग हिज न्यू मोबाइल फ़ोन. अपना नया मोबाइल फ़ोन लहराते हुए दादा जान को नया मोबाइल दिखाते हुए उसने कहा कि इसके अंदर बहुत ही अच्छी चीज़ें हैं और ये पहले किसी मोबाइल में नज़र नहीं आती थी. आयशा शोड हिम हर न्यू लैपटॉप. आयशा ने क्या किया? अली ने अपना मोबाइल फ़ोन दिखाया और आयशा ने अपना लैपटॉप दिखाया अपने दादा जान को. लुक ग्रैंडपा, देखिए दादा जान, नन ऑफ माई फ्रेंड्स हैज़ सच अ कॉस्टली लैपटॉप. मेरी किसी भी दोस्त के पास इतना महंगा लैपटॉप नहीं है. इट इज़ रियली कूल. ये वाकई बहुत ही अच्छा है, बहुत ही मज़े का है. इज़न्ट इट, क्या ये नहीं है? शी बूस्टेड, वो शेखी पुकारते हुए बोली. येस इट इज़, हाँ ये है. सेड ग्रैंडपा स्माइलिंग. दादा जान ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ वाकई ये बहुत ही अच्छा है. इन द इवनिंग, शाम के वक्त, आयशा वेंट शॉपिंग विद हर मदर. अपनी माँ के साथ बाज़ार में कुछ ख़रीदारी करने चली गई. दे रिटर्न आफ्टर एन आवर. वो तकरीबन 1 घंटे के बाद वापस आईं, दोनों आयशा और उसकी मामा. आयशा रैन स्ट्रेट इनटू ग्रैंडपा's रूम एंड शोड हर न्यू ड्रेसेस टू हिम. आयशा तेज़ी से भागते हुए सीधा अपने दादा अब्बू के कमरे में गई और उनको अपने नए जो लिबास वो ख़रीद कर लाई थी वो दिखाने लगी. लुक हाउ ब्यूटीफुल दे आर. देखिए ये कितने प्यारे हैं. शी सैड, उसने कहा डिलाइटफुली, खुशी के साथ. येस दे आर, हाँ वाकई ये तो बहुत प्यारे हैं. ही सैड, उसके दादा जान ने कहा. लुकिंग एट देयर एक्सपेंसिव प्राइस टैग्स. उनके
جو قیمت کی جو چٹ لگی تھی ان کپڑوں کے ساتھ، بہت مہنگی مہنگی چٹیں تھیں، ان کو دیکھتے ہوئے وہ مسکرائے اور کہا ہاں واقعی یہ تو بہت پیارے ہیں. بوتھ چلڈرن گاٹ بزی ود دیئر گیجٹس ونس اگین. دونوں بچے اپنے برقی آلات کے ساتھ، اپنے کھلونوں کے ساتھ دوبارہ سے مصروف ہو گئے. مطلب کہ وہ موبائل کے ساتھ علی مصروف ہو گیا اور عائشہ اپنے لیپ ٹاپ کے ساتھ کھیلنے لگی. عائشہ واز پلئنگ گیمز آن ہر لیپ ٹاپ. عائشہ اپنے لیپ ٹاپ پر کچھ کھیل رہی تھی. وائل علی واز ٹاکنگ ٹو ہز فرینڈ. جبکہ علی جو تھا وہ اپنے دوست سے باتیں کر رہا تھا. آن دا موبائل فون. علی جو تھا موبائل فون میں اپنے دوست سے باتیں کر رہا تھا. ایز گرینڈ پا ریٹرنڈ ہوم آفٹر مغرب پریئر ہی سا بوتھ کڈس اسٹل بزی ود دیئر گیجٹس. جیسے ہی دادا جان مسجد سے مغرب کی نماز پڑھ کر واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ دونوں بچے اپنے انہی آلات کے ساتھ، انہی کھلونوں کے ساتھ مصروف تھے. ہیو یو کمپلیٹڈ یور ہوم ورک. کیا تم لوگوں نے اپنا کام ختم کر لیا؟ ہی انکوائرڈ. دادا جان نے سوال کیا یا پوچھا. نو وی ول ڈو اٹ لیٹر. ہم تھوڑی دیر میں کریں گے. دے ریپلائڈ ان اے کیئر فری وے. انہوں نے بالکل ہی مطلب کہ لاپرواہی سے جواب دیا. گرینڈ پا نوٹس دیٹ ہز گرینڈ چلڈرن گیو ٹو مچ امپورٹنس ٹو ایکسپینسو تھنگس. دادا جان نے یہ غور کیا کہ جو اس کے گرینڈ چلڈرن تھے، جو ان کے پوتا پوتی تھے، وہ کیا کرتے تھے؟ مہنگی چیزوں کو بہت زیادہ اہمیت دیتے تھے. He wondered if they really knew what moderation meant. اچھا، وہ اس کو یہ دیکھ کر حیرانگی ہوئی کہ ان بچوں کو میانہ روی کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں ہے. اچھا، تو جب انہوں نے سوچا واقعی بچوں کو کچھ بھی پتہ نہیں ہے، بس ہر چیز ان کو مہنگی مہنگی چاہیے، تو ان دا ایوننگ شام میں کیا ہوا؟ گرینڈ پا ڈیسائیڈیڈ ٹو ٹاک ٹو دیئر پیرنٹس. گرینڈ پا نے دادا جان نے فیصلہ کیا کہ وہ ان کے والدین کے ساتھ بات ضرور کریں گے. ماشاء اللہ، یو بوتھ آر ویری کیئرنگ پیرنٹس. نظر نہ لگے، اللہ تعالیٰ آپ کو اللہ جو چاہے. انہوں نے مطلب بات سے شروع کی عربی کا لفظ استعمال کرتے ہوئے کہ آپ دونوں جو ہیں بہت ہی خیال کرنے والے والدین ہیں. یو ہیو پرووائڈیڈ یور کڈس ود ایوری ماڈرن تھنگ. آپ نے اپنے بچوں کو ہر ایک نئے زمانے کی چیز مہیا کی ہے. بٹ آئی ایم ورڈ دس مائٹ میک دیم ا بٹ شو آف. لیکن میرا خیال ہے، یا مجھے کیا ہے، میں پریشان ہوں یہ سوچ کر کہ اس وجہ سے یہ دونوں بچے بہت زیادہ نمود و نمائش کے وہ ہو جائیں گے عادی. آئی وانٹ دیم ٹو بی ماڈیسٹ ان دیئر بیہیویئر ہی سیڈ. اس نے کہا، دادا جان نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ یہ اپنے رویے میں تھوڑے سے میانہ رو ہو جائیں یا درمیان میں اس میں آ جائیں، زیادہ اونچی چیزوں کی طرف مت دیکھیں. یو آر رائٹ. آپ ٹھیک ہیں فادر، ابا جان. آئی نیور تھاٹ اباؤٹ دس بیفور. میں نے اس سے پہلے کبھی بھی اس کے بارے میں نہیں سوچا. سیڈ ہز سن. ان کے بیٹے نے کہا، مطلب عائشہ اور علی کے بیٹے نے، عائشہ اور علی کے والد صاحب نے اپنے ابو سے کہا کہ ہاں واقعی میں نے اس کے بارے میں ابھی تک نہیں سوچا. تو اسٹوڈنٹ یہیں تک ہم اینڈ کرتے ہیں. انشاءاللہ کل ریڈنگ ہم آگے اسی کنٹینیو کریں گے. آپ لوگوں نے اس کی ریڈنگ بار بار کرنی ہے، ورڈس کو اسپیلنگ یاد کرنے اور میننگس کو بھی دیکھنا ہے. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.